Assalamu alaikum. Peace and blessings your way. I pray Allah send His special blessings to you today. खास करम, रहमत और आसानियाँ आपकी तरफ नाजिल हों आज के दिन और आने वाले हर दिन। आइए नज़र दौड़ाते हैं उस आखिरी मर्तबा जब हम थोड़ा सा डिस्टर्ब हुए, जब हम थोड़ा सा गुस्से में आए, जब हम थोड़ा सा इरिटेट हो गए। आप सोचिए कि लास्ट टाइम जब भी कुछ ऐसा हुआ जिसने आपको परेशान किया, तो उस परेशानी की वजह से या उस सिचुएशन की वजह से जिस तरह से आपने रिएक्ट किया, क्या ये रिएक्शन बदल सकता था? क्या अगर हम दोबारा उस सिचुएशन में आए तो क्या हमारा रिस्पॉन्स मुख्तलिफ हो सकता है? क्या हमारे पास इतनी पावर है कि हम अपने रिस्पॉन्सेस को तब्दील कर सकें? क्या हम इतने एम्पावर्ड हैं कि हम अपने स्टेट ऑफ माइंड को स्टेबल रख सकें? रिएक्ट करने की बजाय क्या हम रिस्पॉन्स दे सकते हैं? क्या वो रिस्पॉन्स पॉजिटिव हो सकता है? क्या वो रिस्पॉन्स किसी शख्स या किसी सिचुएशन के रिएक्शन की बजाय अच्छा सोचते हुए, पॉजिटिव सोचते हुए हम पॉजिटिव रिस्पॉन्ड कर सकते हैं? इट इज़ आवर चॉइस। आइए आज अपने आप को बताते हैं कि हम हर सिचुएशन में बहुत ही अच्छा रिस्पॉन्स क्रिएट करेंगे। हम किसी भी सिचुएशन और किसी भी इंसान की हुई कोई हरकत या उसकी किसी बात से अपने आप को इन्फ्लुएंस नहीं करेंगे, बल्कि हमारा पॉजिटिव रिस्पॉन्स, हमारी सोच, हमारा स्टेट ऑफ माइंड लोगों को और सिचुएशंस को इन्फ्लुएंस करेगा, असरअंदाज करेगा, कि जिसकी वजह से हम एम्पावर्ड हो जाएंगे। I influence the situation. I influence people around me. I influence things around me. My state of mind influences the people in a very positive way. मेरी मस्बत सोच, मेरे खूबसूरत ख्यालात, मेरी फिक्र लोगों पर असरअंदाज होती है। सिचुएशन, सर्कमस्टेंसेस, हालात बाहर के कैसे ही क्यों ना हो, मेरा रवैया, मेरी सोच मस्बत है।
اور میرا اسٹیٹ آف مائنڈ، میری مثبت سوچ میری زندگی میں ہر سچویشن، ہر پریشانی، ہر مشکل کو انفلوئنس کرتی ہے۔ مجھے اپنے ارد گرد ہونے والے تمام حالات میں، چاہے مشکل ہو، پریشانی ہو، مصیبت ہو، صرف اور صرف اللہ کا حسن و جمال نظر آتا ہے۔ مجھے کوئی پریشانی لگتی ہی نہیں۔ ہر شے میں رب دکھائی دیتا ہے، اس کے کمالات دکھائی دیتے ہیں، اس کی محبت دکھائی دیتی ہے، اس کا حسن دکھائی دیتا ہے، اس کا جمال، اس کا کمال دکھائی دیتا ہے۔ اور یہ خوبصورتی میری زندگی کو خوبصورت کر دیتی ہے، اور میری مثبت خوبصورت سوچ میری زندگی کی ہر حالت اور ہر سچویشن کو اثر انداز کرتی ہے۔ میرا اسٹیٹ آف مائنڈ بہت اسٹیبل ہے۔ میرا اسٹیٹ آف مائنڈ لوگوں پر اثر انداز کرتا ہے۔ میں ہر سچویشن میں رسپونڈ کرتی ہوں، نہ کہ ریئیکٹ۔ چوز یور ریسپانسز وائسلی and have an empowered and a beautiful day.